Subscribe now and press the bell icon. Never. ने पूछा अल्लाह बोलो मन हजरत उनको आपने क्या इनाम दिया? अल्लाह ने फरमाया मैंने मुस्तफा हजरत दाऊद को तो मैंने आसमान से किताब दी। बोलो आसमान से, और उस किताब का नाम ज़बूर। बोलो उस किताब का नाम ज़बूर। अल्लाह ने फरमाया ऐसी प्यारी किताब दी, आसमान से मैंने किताब दी, ज़बूर किताब दी। और ये मौजिज़ा दिया कि हजरत दाऊद पढ़ते थे, पहाड़ों से भी पढ़ने की आवाज आती। सुभान अल्लाह। और हजरत दाऊद जब पढ़ते थे उड़ने वाला परिंदा रुक जाता था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जब पढ़ते थे बहने वाला पानी थम जाता था। और अल्लाह ने फरमाया सिर्फ ये इनाम नहीं, मैंने और इनाम दे दिया हजरत दाऊद को। हमारे नबी ने पूछा वो क्या दिया? कहा मैंने उनके हाथ में वो ताकत दी, 5 उंगलियों में, पंजे में मैंने ताकत दी। बड़े से बड़ा लोहा हजरत दाऊद यूं पकड़ते थे और यूं करते थे तो वो टूट भी जाता था, और जो बनाना चाहते थे वो बन भी जाता था। सुभान अल्लाह। आजकल जो बड़े बड़े लोहे होते हैं, बड़ी बड़ी स्लेटें होती है, जिनको आपने देखा होगा ट्रेनों में लाया जाता है या जिनको फैक्ट्रियों में लाया जाता है, आग में पकाया जाता है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए कुछ नहीं, कितना भी बड़ा भारी लोहा हो यूं हाथ में लिया, यूं दबाया, और जो बनना था, जो मांगा अल्लाह ने उसको बना दिया। यानी अल्लाह ने लोहे को हजरत दाऊद के लिए मोम बना दिया। तो क्या बना दिया? इसी को अल्लाह ने फरमाया 22वें पारे में, अल्लाह ने फरमाया वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फज़ला या जिबालु अव्विबी मअहु वत्तैर वअलन्ना लहुल हदीद। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे दाऊद तुम ज़बूर पढ़ते जाओगे, पहाड़ भी गुनगुनाते जाएंगे। सुभान अल्लाह। आसमान में उड़ने वाला परिंदा भी रुक जाएगा, बहने वाला पानी भी थम जाएगा। और बात याद रखना, हमने आपके लिए लोहे को मोम बना दिया। बोलो लोहे को बना दिया। कितने सवाल है ना? वक्त है ना आपके पास कि मेरा वक्त पूरा हो गया 12 बजे? चलने दो, अभी तो बहुत काम करना है आपके साथ। मेरे बाद किसी का बयान नहीं ना? तो चले, आपको परमिशन है घर में? जी जी। थोड़ी जाहिद आपको भी है? अरे बीवी को लेकर आए, बीवी वही है तो मेरे जैसा हाल है, कोई पूछने वाला ही नहीं। आप सबको तो परमिशन है ना? यहाँ लेकर ही आए होंगे ना बीवी को? कोई टेंशन नहीं ना? आपको कोई टेंशन नहीं? तो बीवी का टेंशन होता है, आपको है कि नहीं मेरे को नहीं मालूम, लेकिन होता है हाँ या नहीं? तो बहुत घबराए वो। मैं तो समझ रहा था हमारे गुजरात में से डरते, यहाँ भी डरते हैं। आपको शायद मालूम होगा, नहीं मालूम होगा, एक शोहर समझते हो ना? हस्बैंड बहुत थका अपनी बीवी से, बहुत थका। हाँ मेरे को कितने लोग पूछते, जो मेरे दोस्त है ना, पुराने दोस्त मेरे को मिलते, मेरे को कहते हो भाई काली साहब वो आप इतना लंबा बयान करते, आपकी बीवी सुनती है? मैंने कहा ये मत पूछो वो सुनती, मैं सुनता हूँ। आया समझ में? आया आपको? समझ में आया? तो एक शोहर था बहुत बीवी से परेशान, उसने सोचा क्या करना बीवी से परेशानी क्या करना। उसने क्या किया? वजू। बोलो क्या किया? वजू, मिसवाक, 2 रकात नमाज, और उसके बाद दुआ मांगता अल्लाह अब मेरे को उठा ले, अल्लाह अब मेरे को मौत उठा, अल्लाह मैं बहुत थक गया, अल्लाह मेरे को उठा ले। तो बीवी ने देखा फजर नहीं पड़ता, आज सुबह 9:30 बजे, क्योंकि थोड़ी देर पहले झगड़ा हुआ था। बीवी ने कहा चलो इसने क्या, मैं भी करूँ, इसने भी मिसवाक किया, वजू किया, मुसल्ला बिछाया, 2 रकात नमाज पढ़ी, और उसने हाथ उठाए अल्लाह मेरे को उठा, अल्लाह मेरे को। आपको मालूम है मर्दों को रोना जल्दी नहीं आता, औरतों को ऐसा लगता सर पे आंसू की टंकी लगी। तो उसने भी मिसवाक किया, वजू किया, 2 रकात नमाज पढ़ी, अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को उठा ले, अल्लाह मेरे को उठा ले। वो शोहर ने देखा कि वो वहां पे मुसल्ले पे दुआ मांग रही, वो शोहर ने कहा अल्लाह मेरा कैंसल, मेरी दुआ खत्म, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत, अल्लाह। आप लोग हंसा नहीं रहा, कदम से दवा गरम कर रहा, बीच में से उठ के जाने का। अगर तो बीच में से
पूछ रहे कि मेरे को तो आदत हो गई, 30 साल हो गए, 20 साल। और उठने वाला कैसा उठता है वो भी मेरे को मालूम है, कैसा उठेगा मालूम। फिर उसको खराब भूख लगा, बाहर आके पूछे वहां से तो मैं उड़ गया। लेकिन एक बात बताऊं, मैं आपको कहना हूं, आपको खराब लग जाता कभी किसी को, अभी तक तो मैं बोला नहीं हूं लेकिन बोलूंगा इंशाअल्लाह, किसी को खराब लग जाता। लेकिन एक बात मैं बताऊं, सूरह रहमान है, सूरह रहमान कुरान में, उसमें अल्लाह ताला फरमाते कयामत के दिन मैं भी सवाल पूछूंगा। और फिर अल्लाह ताला क्या कहेंगे मालूम, वो दुनिया में तेरे बयान में से उठ के भागा था, अल्लाह कहेंगे अभी नहीं भाग जा, मैं सवाल पूछ रहा हूँ, भाग जा। दुनिया में कारी अहमद अली के बयान से या फला मौलाना के बयान से उठ के भाग गया, तुझे कोई पकड़ने वाला नहीं था। अल्लाह ये जा, आज मैं भी सवाल पूछ रहा हूँ, भाग। ये सूरह रहमान में लिखा अल्लाह ने, भाग भाग, जितनी ताकत है भाग। अगर तेरे अंदर ताकत है तो जमीन की गहराई में चला जा, तेरे अंदर ताकत है तो आसमान की बुलंदी पर चला जा। लेकिन मेरा बंदा याद रखना, जहाँ जाएगा तुझे वहाँ अल्लाह ही नजर आएगा। आप भाग सकोगे? याद रखोगा जब हिम्मत ही नहीं हमारे अंदर। और ये बात किसने लिखी है, कौन सी सूरत में, पढ़ो मेरे सामने। अल्लाह ने फरमाया या माशरल जिन्नि वल इंसी इन इस्तताअतुम अन तनफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फनफुदू ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते कयामत के मैदान में इंसानों जितना तो भागने की ताकत है, भाग जा, आसमान के किनारे जा, जमीन की गहराई में जा, जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ अल्लाह का अज़ाब ही नजर आएगा। मेरे प्यारों, अब फिर बोलो, अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम के लिए आग को, आवाज नहीं, आग को, हज़रत मूसा के लिए समुद्र में, हज़रत दाऊद के लिए लोहे को। कितने सवाल हो गए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? चौथा सवाल अल्लाह ने फरमाया पूछो। हमारे नबी ने कहा अल्लाह एक और नबी आए थे हजरत सुलेमान। बोलो कौन? अल्लाह उनको क्या दिया? अल्लाह ने प्यार से कहा मेरे मुस्तफा तुम सुलेमान के बारे में पूछ रहे हो, मैंने तो उनको दुनिया भी दी, दीन भी दिया, ऐसा दिया कि बादशाह भी बना दिया, नबी भी बना दिया। जब दुनिया का मामला आया मैंने बादशाह बना दिया, और दीन का मामला आया तो मैंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबी बना दिया। बताओ हज़रत सुलेमान बादशाह थे ना? कसम खाकर ऐसी हुकूमत जिसके पास होगी तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इंसानों पर हुकूमत करे। बोलो किस पर हुकूमत करे? इंसानों पर तो बहुत सारे लोग करते हैं, करेंगे, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आप लोग सुभान अल्लाह बोलते जाना। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इंसानों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। चिन्नानों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। जंगल के दरिंदों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। चलने वाले चरिंदों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। उड़ने वाले परिंदों पर हुकूमत करे, बोलो सुभान अल्लाह। अरे समुद्र में बहने वाली मछलियों पर हुकूमत करे। और हज़रत सुलेमान एक हुकूमत के कैसे ये समझ में आता है, इंसान जिन्नात चरिंदे दरिंदे मछली सब समझ। लेकिन अल्लाह ने वो ताकत दी हज़रत सुलेमान हवा पर भी हुकूमत। सुभान अल्लाह। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास कार थी। कार समझते हो ना? क्या गाड़ी क्या कहते हैं? गाड़ी कहते हैं। अभी मैं आया माशाल्लाह बहुत अच्छी गाड़ी थी। अब वो यहाँ बम्पर पूरा उतारना था, तो मेरे भाई चला रहे थे। मैंने कहा भाई इतनी कीमती गाड़ी है, कल को उसको खराब करके हम चलते चलते आ जाएंगे। भाई हमारे पास कितनी भी अच्छी गाड़ी हो, हज़रत सुलेमान की गाड़ी का कोई मुकाबला कर सकता नहीं। हज़रत सुलेमान की गाड़ी पूरी कांच की बनी हुई थी। किसकी बनी हुई थी? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। अरे हमारी गाड़ी के अंदर तो कितना टेंशन, वो स्टीयरिंग, वो गियर, उसके बाद हॉर्न। अभी हमारे यहाँ की बसें, आपने देखा होगा ना, हमारे यहाँ की बसें चलती है, सब बचता है, हॉर्न नहीं बचता। सुलेमान अलैहिस्सलाम की गाड़ी पूरी कांच की बनी हुई, कोई स्टीयरिंग नहीं, कोई हॉर्न नहीं, कोई गियर बॉक्स नहीं, कोई पेट्रोल नहीं, कोई डीजल नहीं, कोई गैस नहीं, कोई केरोसिन नहीं, कोई पहिए नहीं। क्या होता मालूम? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आते, जो दरवाजा खोलते, जो गाड़ी में बैठ जाते, तो फरिश्ते आते, कहते कहाँ जाना है? हज़रत सुलेमान कहते मशरिक में हो, मगरिब में जाना है। आसान अल्फाज में कहो
यहाँ बिहार में हूँ या किशनगंज में हूँ और मेरे को अमेरिका जाना है, जहाँ रात और दिन का फर्क होता है वहाँ मेरे को जाना। तो फरिश्ते क्या कहते हैं, आप आंखें बंद करके सो जाए, हो जाएगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह थे, आराम से एक लगाकर आंखें बंद करके, थोड़ी देर में वही फरिश्ते आते, अल्लाह के नबी उठो ना, अल्लाह के नबी उठो। हज़रत सुलेमान कहते क्या हुआ, अभी तो आंख लगी नहीं, उठो, क्या हुआ? आ गए, मशरिक से सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इतना जल्दी मशरिक से मगरिब कहा, आप इतने बड़े नबी हैं, अल्लाह ने हवा को भी आपका गुलाम बना दिया। और ये कुरान में लिखा है पारा नंबर 23, बोलो पारा नंबर। अल्लाह ने फरमाया फसखरना लहुर्रीह तजरी बिअमरिही कोई मेरे पैगंबर सुलेमान की शान को देखे, इंसान जिन्नात चरिंदे दरिंदे परिंदे पर हुकूमत करे, समुद्र में रहने वाली मछलियों पर हुकूमत करे, लेकिन अल्लाह फरमाते मैंने सुलेमान के लिए हवा को भी गुलाम बना दिया। पूरा मजमा में पॉइंट पर आ रहा हूँ, बयान का मकसद पे आ रहा हूँ, सब पूरा कोई खामोश नहीं रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम के लिए पूरा मजमा बोले आग को, अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समुद्र में, अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत दाऊद के लिए पंचों ने वो ताकत दी के लोहे को, अल्लाह ने हजरत सुलेमान को हुकूमत अता फरमाई कि हवा को भी गुलाम बना दिया। कितने सवाल हो गए, कितने पूछने वाले थे, मतलब कितना बाकी है, कितना इंपॉर्टेंट सवाल होगा। अब सुनना, हमारे नबी का अंदाज सुनना। हमारे नबी ने फरमाया, ए मेरे अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, आपने जब हज़रत इब्राहिम के लिए आग को बाग बनाया तो हज़रत इब्राहिम तो जमीन पर, बोलो सुभान अल्लाह। आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के समुद्र में रास्ते बनाए, हज़रत मूसा जमीन पर, बोलो सुभान अल्लाह। आपने हज़रत दाऊद के लिए लोहे को मोम बना दिया, हज़रत दाऊद जमीन पर थे। आपने हज़रत सुलेमान को बहुत बड़ी हुकूमत दी, बेशक दी, लेकिन हज़रत सुलेमान कहाँ थे? जमीन पर। हमारे नबी ने फरमाया, मैं इस वक्त जमीन पर नहीं, आसमान पर नहीं, मैं जन्नत में नहीं, मैं सिदरा पर नहीं हूँ, अल्लाह में अर्श पर हूँ और आपका मेहमान हूँ, और अल्लाह आया नहीं वो बुलाया गया। अल्लाह को सम्मान। तो पांचवा सवाल क्या है? हमारे नबी ने फरमाया फमादा चाहत ली या रब, अल्लाह मुझे क्या इनाम देने वाले हो? बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह मुझे क्या इनाम देने वाले हो? जब हज़रत इब्राहिम की बारी आई, आपने आग को बाग बना दिया। हज़रत मूसा जब जमीन पर आए, आपने समंदर में रास्ते बना दिए। हज़रत दाऊद आए, आपने लोहे को मोम बना दिया। हज़रत सुलेमान को बड़ी हुकूमत दे दी, हवा पर हुकूमत दे दी। अल्लाह में तो अर्श पर आया हो, अल्लाह आपके करीब आया हो। फमादा जालता ली या रब, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जुमले, फमादा जालता ली या रब, अल्लाह मुझे कौन सा इनाम देने वाले? ओह, अल्लाह ने फरमाया मेरे मुस्तफा, बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साथ में सुनना, अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह ने फरमाया मेरे मुस्तफा और मेरे मुज्तबा। मैं कहता हूँ ऐसा मफहूम होगा, अल्लाह फरमाते मेरे कलीमुल्लाह, मेरे हबीबुल्लाह, मेरे नबीउल्लाह। अरे अल्लाह फरमाते मेरे मुर्तज़ा, मेरा मुज्तबा, मेरा मुस्तफा, तुझे वो इनाम देने वाला, वो इनाम देने वाला जो किसी नबी ने कभी सोचा भी नहीं होगा, किसी नबी ने सुना भी नहीं होगा, किसी नबी ने देखा भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि तुझे इतना बड़ा इनाम देने वाला, इतना बड़ा इनाम देने वाला कि अल्लाह फरमाते आज रात मैंने फैसला कर लिया, 1,24,000 पैगंबर कम या ज्यादा, मेरा फैसला है हर नबी मुक्तदी बने, मेरा मुस्तफा नबियों के भी इमाम बने। बोलो मेरे मुस्तफा नबियों के भी इमाम बने। इनाम तो सुनना पड़ेगा ना, सुनना किस चीज को सुनना है? ये पांचवा सवाल अभी पूरा नहीं हुआ। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फमादा जअलत ली या रब, ए अल्लाह आप मुझे कौन सा इनाम देने वाले? अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जवाब आ रहा, बोलो सुभान अल्लाह। पूरा मजमा साथ में बोले अल्हम्दुलिल्लाह, पूरा मजमा साथ में बोले अल्लाहु अकबर। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जवाब आता अवलैस कद आतैतुका अफदल मिन कुल्लि ज़ालिक। अल्लाह की तरफ से जवाब आता मेरे मुस्तफा बहुत
انعام جیسے آپ سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں، ویسے یہ انعام سے بڑھ کے کوئی انعام نہیں۔ ہمارے نبی اور قریب ہو گئے۔ بھائی جب انعام ملنے والا ہو تو خوش ہو جاتے کہ نہیں ہو جاتے؟ ارے بولو نا، خوش ہو جاتے نا۔ کسی کو کہا جائے تمہیں اسٹیج پر بلایا جائے گا، انعام دیا جائے گا، خوش ہو جاتے۔ میرے صاحب اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ان کے بیٹے کی بھی عمر میں اللہ برکت عطا فرما۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا جب اسٹیج پر بلایا جائے، ٹرافی دینے والے، آپ کو میڈل دینے والے، ارے میرے دوست دنیا کا کوئی آدمی ٹرافی دے، میڈل دے، ہم کو پھول دے یا ہم کو شال پہنائے یا ہم کو 500 روپیہ ہدیہ دے، ہم کو خوشی ہوتی ہے۔ ہمارے نبی کی خوشی کا عالم کیا ہوگا کہ دنیا والا آج ٹرافی دینے والے نہیں ہے، دنیا والے میڈل دینے والے نہیں ہے، جو سارے جہاں کا پیدا کرنے والا وہ خود انعام دینے والا۔ کیا انعام دینے والے؟ کون کون سنے گا؟ ہاتھ اوپر کریں، پہلے سنیں گے، کیونکہ یہی ہماری پوائنٹ ہے۔ پھر میں دوہرا رہا ہوں، ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا فماذا جعلت لی یا رب، اللہ آپ مجھے کیا انعام دینے والے؟ اللہ نے فرمایا ولیس قد اعطیتک افضل من کل ذلک، اللہ نے فرمایا میں تمہیں بہت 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 بڑا انعام دینے والا۔ اللہ آپ فرماتے بہت بڑا انعام دینے والا۔ ہمارے نبی قریب ہو گئے، بولو ہمارے نبی قریب ہو گئے، قریب ہو گئے۔ اللہ کیا انعام دینے والے؟ اب سننا، یہ میں جب عربی میں کہوں گا علماء کو تو معلوم نہیں ہے پہلے سے، آپ لوگ بھی سمجھ جائیں گے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ قال اللہ جل وعلا، قال اللہ جل وعلا اللہ ذکرت الا ذکرت معی ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ۔ کیا پیارا جواب دیا اللہ نے، کہہ دو سبحان اللہ، کہہ دو سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آ جاؤ میرے مصطفیٰ قریب آ جاؤ، آج بہت بڑا انعام دینے والا، یہ معراج کی رات ہے، یہ آپ کے میرے پاس عرش پہ آنے کی رات ہے، بہت بڑا انعام دینے والا، میرے قریب آ جاؤ۔ جب ہمارے مصطفیٰ اللہ کے قریب ہو گئے، اللہ نے فرمایا جگہ جگہ، آپ بھی بولو، اتنا بولو، اللہ نے فرمایا کیا فرمایا؟ سننا، اللہ نے فرمایا جگہ جگہ، اللہ نے فرمایا بہت بڑا انعام دینے والا۔ کیا انعام؟ اللہ نے فرمایا جگہ جگہ میرا نام لیا جائے گا، میرے نام کے ساتھ تیرا بھی نام لیا جائے گا۔ آگے اللہ نے فرمایا جو تیرا ہوگا وہ میرا ہوگا، جو تیرا نہیں وہ میرا کبھی نہیں۔ کہہ دو سبحان اللہ، کہہ دو۔ اس سے بڑھ کے کیا انعام ہوگا؟ جہاں جہاں اللہ کا نام ہوگا وہاں وہاں محمد کا نام ہوگا۔ جو محمد کا ہوگا وہ اللہ کا ہوگا، جو محمد کا نہیں۔ میرے پیاروں، سچ بتانا، ہم مسجد میں جاتے ہیں، ہم جاتے ہیں، ہاں بولو، وہاں اوپر منبر کے اوپر لکھا ہوتا ہے لا الہ الا اللہ، صرف لا الہ الا اللہ آپ نے دیکھا نہیں، لا الہ الا اللہ، کیونکہ اللہ نے فرمایا جہاں جہاں میرا نام ہوگا میرے نام کے ساتھ تیرا بھی نام ہوگا۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا آزان دینے والا آزان دیتا اشہد ان لا الہ الا اللہ، آزان کبھی اس پر روکا اس نے؟ کیا کہتا؟ بولو اشہد ان محمد رسول اللہ، بولو صلی اللہ علیہ وسلم۔ چلو آپ لوگ صرف محمد بولو گے محمد بولو گے؟ ہاں بولو گے، تھک گئے تو بات ختم کر دو، محمد بولو گے نا، کیونکہ جہاں جہاں اللہ کا نام وہاں وہاں محمد نام ہی کتنا پیارا ہے اللہ کی طرف۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچو، علماء کرام سے کہتے ہیں محمد نام کتنا پیارا ہے، آپ محمد بولو اور دونوں ہونٹ کو ملنے مت دو، کروڑوں روپے کا انعام، محمد بولو مگر دونوں ہونٹ ملنا نہیں چاہیے، بولو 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 محمد، ہونٹ مل جائے، کیوں معلوم؟ اللہ فرماتا ہے کہ میرے محمد ہے، میرے مصطفیٰ، میرے مجتبیٰ، نام لیتا جائے گا، ہونٹ ملتے جائیں گے، نام لیتا جائے گا، آٹومیٹک چومتا چلا جائے گا، میرے نبی کا نام جپ لے گا، آٹومیٹک چومتا چومتا نکل جائے گا، بولو سبحان اللہ، بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی
ہوگا بولو وہاں وہاں اتنا تو میں گجرات میں اتنا نہیں آپ بولیں گے بولیں گے محمد بولیں گے بولو نا جہاں جہاں اللہ کا نام ہوگا وہاں وہاں محمد کا نام ہوگا کلمے میں اللہ کا نام تو محمد کا نام جنت کے بالا خانوں میں اللہ کا نام تو محمد کا نام عرش کے پائے پر اللہ کا نام تو محمد کا نام جنت کی دیواروں پر دروازوں پر پہاڑوں پر گلزاروں پر جہاں جہاں جنت میں اللہ کا نام وہاں وہاں محمد کا نام جہاں جہاں اللہ کا نام وہاں وہاں محمد کا نام قرآن میں اللہ کا نام تو محمد کا نام زبور میں اللہ کا نام تو محمد کا نام تورات میں اللہ کا نام تو محمد کا نام انجیل میں اللہ کا نام تو محمد کا نام کلمہ طیبہ میں اللہ کا نام تو محمد کا نام اذان میں اللہ کا نام تو محمد کا نام اقامت میں اللہ کا نام تو محمد کا نام ہماری پانچوں نمازوں میں اللہ کا نام تو محمد کا نام نماز شروع کرو کس کا نام اللہ اکبر کس کا نام اللہ نماز ختم کس پر ہوتی ہے التحیات پر التحیات کیسے مکمل کرتے ہو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ اللہ بھی کہتے ہیں 5 نمازیں بندہ پڑھے گا شروع کرے گا اللہ کہتے ہیں میرے نام پر مکمل کرے گا میرے مصطفیٰ کے نام جہاں جہاں اللہ کا نام بولو وہاں وہاں اور جو تیرا ہوگا اللہ نے فرمایا جو تیرا ہوگا وہ میرا ہوگا جو تیرا وہ میرا اب کون کون مصطفیٰ کے ہیں ذرا ہاتھ اوپر کرتے اور ساتھ میں بولے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑے بلند آواز سے بہت بہت زبردست نعرہ ہے ساتھ میں بولے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑے اور بلند آواز سے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑے ہمارے نبی سے بڑھ کر ایسے 2-4 مجھے سب بولے ہمارے نبی سے بڑھ کر ہم کو محبت ہے آہستہ آہستہ جواب دیتے آپ ہمارے یہاں کسی کو سوال پوچھو مصطفیٰ سے محبت ہے کیا جواب دے گا معلوم محبت کرتے تھے کرتے ہیں اور جب تک جان میں جان رہے گی مصطفیٰ سے محبت کرتے چلو سب لوگ ساتھ میں بولو مصطفیٰ سے محبت کرتے بولو کرتے اور جب تک جان میں جان رہے گی مصطفیٰ سے محبت کرتے بولے مصطفیٰ کا دامن ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی اور ہمارے نبی کے بعد اب کوئی نبی آنے والا ہمیں کسی نبی کی ضرورت بھی جو بولے اس سے بڑھ کر جھوٹا کوئی نہیں ہوگا جب اللہ کہتے میرے آخری نبی ہے تو کون آنے والا اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین اللہ فرماتے میرے نبی کے بعد کوئی نبی بولو آنے والا چلو پھر بولو ہم نبی سے محبت کرتے کرتے اور جب تک جان میں جان رہے گی مصطفیٰ سے محبت کرتے ہمارے نبی کا کمال بتا سنیں گے ٹائم ہے آپ کے پاس بہت پیاری بات بتا رہا ہوں لیکن آپ میرا ساتھ دو گے تو بہت اچھا لگے گا ساتھ دو گے انشاءاللہ کیسے ساتھ دینے کا جو میں بولوں وہ بولو بولنا شروع کرو ہمارے نبی وہ نبی بولو ہمارے نبی وہ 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 نبی اللہ کی قسم ہمارے نبی وہ نبی انگلی مبارک سے اشارہ کرے انگلی مبارک سے اشارہ کرے چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائے آدھا ادھر ہو جائے آدھا ادھر ہو جائے بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی بھائی دنیا والا کوئی بھی ایکٹنگ کرے ہم اس کے فدا کوئی ہاں وہ تو پیارا کرکٹر اچھا لگا فٹ بال پلیئر اچھا لگا والی بال پلیئر اچھا لگا ارے میرے پیارو وہ بالی ووڈ والا خان اچھا لگا بالی ووڈ والا اچھا لگا میں منع نہیں کرتا نہیں بالکل منع نہیں کرتا کیونکہ وہ جو ایکٹنگ کرتا ہے وہ ہم نہیں کر سکتے میں کرکٹر جو کرکٹ میدان میں کھیلتا ہے وہ میں نہیں
غلط نہیں ہے، لیکن غلط کیا ہے کہ جس سے تم محبت کرتے ہو وہ زمین پہ پیدا ہوتا ہے، زمین پہ کمال بتاتا ہے، زمین پہ پیدا ہوتا ہے، زمین پہ کمال بتاتا ہے۔ جس سے ہم محبت کرتے ہیں جو غلط محبت ہے وہ زمین پہ پیدا ہوتا، زمین پہ کمال بتاتا ہے۔ میرے پچھلا والوں، قسم اللہ کی، ہمارے مصطفیٰ وہ اکیلے جو زمین پہ پیدا ہوتے ہیں آسمان پر کمال بتاتے ہیں۔ اب بولو ساتھ میں، ہمارے نبی وہ نبی، بولو نا، ہمارے نبی وہ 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 نبی، اللہ کی قسم ہمارے نبی وہ نبی انگلی مبارک سے اشارہ کرے چاند کے دو ٹکڑے ہو جائے، آدھا ادھر ہو جائے، بولو آدھا۔ بہت اچھی بات بتاؤ، ایک مرتبہ میں میرے گھر کے ٹیرس پر بیٹھا، مولانا صاحب کو معلوم ہوگا، وہ اوپر مالے پر رہتا، وہاں میرے گھر کے ٹیرس پر بیٹھا، میری بیوی بھی میرے بازو میں بیٹھی، اوپر چاند، بولو اوپر چاند ہے، میں نے یوں کیا کچھ نہیں ہوا، میرے چاند نہیں کچھ نہیں ہوا، تو پھر میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے یوں کیا، میری بیوی نے دیکھ لیا، میری کیا کر رہے ہیں، ابھی تو بوڑھا ہو گیا، جوانی کی بات کر رہا ہوں، وہ اچھا تھا ادھر ادھر اشارہ نہیں کر رہا تھا، اوپر ہی کر رہا تھا، پھر بھی گھر میں جھگڑا ہوا، مجھے کہا کیا کر رہے ہو، چاند چاند، پاگل ہو، چاند سے باتیں کرتے ہو، میں نے وہ کہنے لگی میں چاند جیسی بیٹھی ہوں، میرے سے بات نہیں کرتے، اور غصے میں چلی گئی، ٹھاٹ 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 چلی گئی کہ کیا ہوا تو آپ کو بھی معلوم ہوگا، لیکن میں نے پھر چاند کو پوچھا کہ چاند یہ کیا معاملہ ہے، میرے مصطفیٰ نے انگلی سے اشارہ کیا، تیرے دو ٹکڑے ہو گئے، ہم پورا پورا ہاتھ دیے پھر بھی کچھ بھی نہ ہوئے، تو چاند نے اندر سے میرے دل میں ایک جواب آیا، چاند نے کہا اے قاری مدنی تو نہیں، اللہ نے ہم کو بھی مصطفیٰ کا غلام بنایا، اللہ نے ہم کو بھی مصطفیٰ کا غلام، اب سنتے جانا ساتھ میں بولنا، ہمارے نبی وہ نبی وہ نبی وہ نبی وہ نبی وہ نبی، برابر سن کے کہو، ہمارے نبی وہ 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 نبی، اللہ کی قسم ہمارے نبی وہ نبی۔ اب دوسری بات بتا رہا ہوں، ہمارے نبی وہ نبی، رات کا اندھیرا، بولو رات کا اندھیرا، صحابہ 1400 صحابہ میدان میں، اور بالکل اندھیرا، اتنا اندھیرا کسی کو کسی کا ہاتھ بھی نظر نہ آئے۔ اب دیکھو ہمارے نبی کیا کر رہے ہیں، ہمارے نبی وہ نبی رات کے اندھیرے میں، ہمارے نبی نے انگلی مبارک سے یوں اشارہ کیا رات کے اندھیرے میں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی مبارک سے یوں اشارہ کیا، پھر دوسری مرتبہ اشارہ کیا، پھر تیسری مرتبہ اشارہ کیا، 1400 صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھے، کہنے لگے ہمارے مصطفیٰ اشارہ کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے، ڈوبا ہوا سورج بھی مصطفیٰ کے اشارے پر واپس آ جائے۔ ارے رات میں سورج ڈوب گیا سورج، اندھیرا ہو گیا، رات ہو گئی، مصطفیٰ کے اشارے پر، محمد کے اشارے پر اللہ نے سورج کو بھی واپس کر دیا۔ کسی کو کہا کہ سورج اور چاند دونوں کو اللہ نے مصطفیٰ کا غلام، سبحان اللہ، یہ سچ بتا، ہمارے نبی سے بڑھ کر محبت مصطفیٰ سے محبت ہے۔ رات کو موبائل پر کیا کرتے ہو، رات کو 12 بجے 1 بجے ایک ننگی عورت آدھا کپڑا پہنی ہمارے موبائل پر ناچتی ہے، پیچھے گانا چلتا ہے، 15 منٹ تک ہم کلپ دیکھتے ہیں۔ اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ کیا یہ ہمارے نبی کی محبت ہے؟ کہ ہم اپنے ہمارے نبی پوچھیں گے میرا امتی تیرے واسطے مجھے بہت مارا گیا، میں بھوکا رہا، میں پیاسا رہا، راتوں کو تڑپتا گیا، اور میں جنت میں گیا، وہاں جا کے اللہ کو کہہ دیتا مجھے جنت دے، وہاں بھی میں نے میری امت کے لیے جنت کو مانگا۔ تو رات کو 12 بجے 1 بجے یہ موبائل پر جو ننگا ناچ دیکھتا ہے، اچھا صرف دیکھتے نہیں ہے،
मौलाना देखते नहीं है, 12 मिनट 15 मिनट की क्लिप औरत की देखेगा जो आधा कपड़ा पहन के नाच रही है, और फिर रात को 12 बजे 1 बजे अपने दोस्त को फोन करता, हेलो, या तो उसको मैसेज करता और उसको कहता जाग रहा है कि सो गया। अब वो भी नालायक कमबख्त वहां से कहता ना ना अभी तो 12 ही बजे, मैं तो जाग रहा हूँ। अब बहुत अच्छी क्लिप आई है, तेरे को भेजू? कहता हाँ भेज। इसने यूं बटन दबाया और वो औरत जो नंगा नाच कर रही है वो उसके मोबाइल में गई, उसने 12-15 मिनट देखा। देखने के बाद फिर फोन करता, हेलो, बहुत अच्छी भेजा, दूसरी मिले तो भेज देगा। बोलो सही कह रहा हूँ गलत? अच्छा मेरे को ईमान के साथ बताना, ये जो औरत नाच रही थी, आधा कपड़ा पहनी थी, आपने अपने दोस्त को 15 मिनट की क्लिप भेजी, अल्लाह को हाजिर नाजिर मानकर प्यारे नबी के मोहब्बत में आकर मुझे बताओ, अगर ये औरत की जगह मेरी और आपकी बेटी होती है क्या करते? भेजते आते, ये मेरी बेटी नंगा नाचती है, देख ले। हमारी बीवी होती है, हमारी माँ होती है, हमारी बहन होती है, हमारी बहू होती है, उस वक्त हम रातों को रोते हैं, अल्लाह ये क्या हो गया। एक बात याद रखना, जैसी करनी वो दिन ना आवे मेरे प्यारों, वो दिन ना आवे कि हम अपनी बेटी को कुछ न कह सके, हम अपने बेटे को कुछ नहीं कह सका। आज भी वो दिन आ गया। पूछो, ये बहुत सारे बात है, जवान जवान बेटे हैं, पूछो बाप बेटे को डांट सकता है? बेटा गलत से गलत हरकत करे, दारू पिए, जुआ खेले, बाप रोता है, और रोने के बाद अपने दोस्त को कहता है मेरे बेटे को समझा देगा, और मेरे बेटे को समझा। तो पैदा तो तूने किया, दोस्त क्यों समझाएगा? क्योंकि हिम्मत नहीं है, खुद गुनाह में इतना डूबा है, और वही उसका असर अपने बच्चों में नजर आता है। मेरे प्यारों, मेरे को एक बात बताओ, मेरे को बहुत अच्छा लगेगा, आज से इरादा करो हम नबी से मोहब्बत करेंगे। हमारा मोबाइल माफ करना, एक बहुत बड़े अल्लाह के वली ने, मैं नाम नहीं लेता, उन्होंने ख्वाब में देखा कि कहने वाले ने कहा ये मोबाइल का गलत इस्तेमाल छोड़ो, वरना ये मोबाइल मौत के वक्त कलमा भी छीन लेगा। क्योंकि हमारे पूरा मजमा साथ में कहना, हमारे मोबाइल में जीना होता है, हमारे मोबाइल में चोरी होती है, हमारे मोबाइल में सूद ब्याज इंटरेस्ट का कारोबार होता है, हमारे मोबाइल में झूठ बोला जाता है, हमारे मोबाइल में गीबत होती है, हमारे मोबाइल में चुगली होती है। अरे हमारे मोबाइल में एपिसोड पर एपिसोड, एक नाटक, और उसका एपिसोड 114 एपिसोड, किसी का 80 एपिसोड, 40 मिनट का एक एपिसोड। हमारे मोबाइल में गंदी फिल्म, हमारे मोबाइल पर पबजी, हमारे मोबाइल पर गेम खेला जाता है, हमारे मोबाइल की वजह से हमारी बीवी हमसे नाराज, हमारे बच्चे हमसे दूर हो गए, हमारे मोबाइल की वजह से हमारा बाप हमसे नाराज, हमारी माँ हमसे नाराज, बल्कि पिछला और ये पूरा जिला किशनगंज वालों, अल्लाह की कसम, अगर घर में तलाक होती है तो उसकी वजह भी क्या है? मोबाइल के मेरे प्यारों, क्या ये हमारे नबी की मोहब्बत है? मोबाइल ये मोहब्बत है? जीना करना नबी की मोहब्बत? कितना आराम। अभी मैं बोलूंगा ना, सब पूरा मजमा बोले मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे, पूरा मजमा हाथ उठाकर मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे, मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। मेरे दोस्तों, ये मोबाइल में जो जीना होता है, ये मोबाइल में चुगली होती है, ये मोबाइल में नंगापना होता है, कसम खाकर बोलो ये हम नबी से मोहब्बत करते हैं? कब तक ये आजादी चलती रहेगी? कब तक ये गुनाह होता रहेगा? अभी ये लोग सबने माशाल्लाह टोपी पहनी है, ये उलमा किराम से कह रहा हूँ, माशाल्लाह बोलो, माशाल्लाह बोलो, सबने टोपी पहनी है ना, लेकिन हमको टोपी पहना ही है, पहनी नहीं है। अभी इनकी टोपी उठाओ, इनके सर के बाल देखो, इधर थोड़े कम, हाँ या नहीं? अरे बोलो ना हाँ या नहीं? यहाँ के जवानों को मैंने देखा, इसलिए मैं कह रहा हूँ, यहाँ बाल बोलो कम, यहाँ कम, और पीछे बिल्कुल साफ, और ऊपर जैसे औरत का बोरा। बोलो हाँ के नहीं? ऐसा हुआ कभी? बहुत से मैं देखता हूँ, ये इलाके में बाल नहीं, ये इलाका यतीम है, ये इलाका गरीब है, पीछे का इलाका ज़कात का मुस्तहिक है। तो फिर क्या करेगा मालूम? बाइक लेता है, बाइक लेकर यूं करके आता है, वो गुटका हाथ में होता है, यूं करता है। हालांकि ये खा के गुटखा, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट खा के ये मुंह इतना छोटा हो गया, एक हाथ से दरवाजा खोल लेगा और दूसरे हाथ से अंदर जाएगा, यूं करेगा।
میرے پیاروں یہ بال، یہ گٹکا، یہ بیڑی، یہ سگریٹ، یہ تمباکو، ابھی کیا کرے گا؟ بائک پر کھڑا رہے گا، گٹکا وٹکا کھاتا ہوگا اور یوں کرتا ہوگا. اگر کوئی پکچر دیکھ کے آیا نا تو ایسا لگتا ہے کہ وہ خان نکلی، اصلی تو پچھلا میں پیدا ہوا، تو سلیکشن کرنے میں غلطی ہو گئی. میرے پیاروں ہنستے ہنستے میں آپ کو بتا رہا ہوں مصطفیٰ کیوں ایسا کر رہا ہوں میرے پیاروں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ موبائل توڑ دے نا، باہر جا کے یہ مت کہنا کہ مولانا بولے موبائل پھینک دے نا، بالکل نہیں. موبائل پھینکنا بھی نہیں، توڑنا بھی نہیں، پھوڑنا بھی نہیں، چھوڑنا بھی نہیں. تو کیا کرنا؟ ایک کام کرو. بولو کون بنتا ہے ابھی جنتی؟ بولو ابھی جنتی. بولو کریں گے انشاءاللہ. میں آپ کو بتاؤں ایک صحابی آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، وہ تو صحابی تھے، آئے اور کہا اللہ کے رسول میں تو نماز بھی پڑھوں، میں تو روزہ بھی رکھوں، میں تو زکات بھی دوں، میں سب کام کروں، مجھے کوئی ایسا اسپیشل کام بتاؤ کہ میں کروں اور جنت میں چلا جاؤں، کروں اور جنت میں چلا جاؤں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ہمارے نبی نے فرمایا اپنے پاؤں سے گناہ دبا دے. بولو پاؤں سے گناہ دبا دے، تیرا دوسرا پاؤں جنت میں جائے گا. میں سارے موبائل والوں کو کہنا چاہتا ہوں موبائل توڑنا نہیں ہے، موبائل پھوڑنا نہیں ہے. میری ماں بیٹیاں بھی سنے، موبائل پھینکنا نہیں ہے، صرف موبائل کا فارمیٹ بدلنا ہے. موبائل میں لاؤ علماء کے بیان لاؤ، علماء کی تقریر لاؤ، نظم لاؤ، نعت لاؤ، یہ بچوں کا پروگرام لاؤ. ارے موبائل کے اندر میں کہتا ہوں اگر دین کا پروگرام نہیں لانا ہے، آج کا سائنس کیا ہے، آج کا جغرافی کیا ہے، آج کا ہسٹری کیا ہے، آج کا کیمسٹری کیا ہے، آج کا بایولوجی کیا ہے، آج کا لاجک کیا ہے، آج کا علم، نالج، ایجوکیشن، موبائل کو بھر دو، علم سے بھر دو. جو موبائل کل تک ہم کو جہنم میں لے جانے والا، وہی موبائل ہم کو جنت میں لے جانے والا. ایک پاؤں سے گناہ دباؤ، فارمیٹ بدلو، دوسرا پاؤں جنت میں ہوگا انشاءاللہ. تو کون کون تیار ہے؟ ہاتھ اوپر کرے بھائی ماشاءاللہ. اللہ قبول فرمائے. بولو کریں گے انشاءاللہ. جوان بوٹے موبائل میں نے دیکھا کچھ بوٹے کو نظر دیا. تو چلو اب دیکھو آج ہم کو زندگی بدلنا ہے. 2 دن سے پروگرام چل رہے ہیں، علماء آئے، بیانات ہوئے، تقریریں ہوئی، نظم ہوئی، نعت ہوئی، بچوں کا پروگرام ہوا. ہم چلے. اس سے بڑا پاگل اور بیوقوف کون ہوگا جو خالی ہاتھ آیا اور خالی ہاتھ گیا؟ آج ہم کہیں گے خالی ہاتھ آئے ہیں انشاءاللہ ایمان اور مصطفیٰ کی محبت لے کر جائیں گے. بولو ایک مرتبہ ہاتھ اوپر کر کے پکے ارادے سے بولو مصطفیٰ کا دامن اور بلند آواز سے بولو مصطفیٰ کا دامن. ٹائم ہے تو ایک بات بتاؤ پھر بات ختم کر دوں. ہاں بتاؤ ایک بات بتاؤ.